साबिक लेफ्टिनेंट जनरल फैज हमीद को 15 माह के फील्ड जनरल कोर्ट मार्शल के बाद 14 साल कैद बामुशक्कत की सजा सुना दी गई। 12 अगस्त 2024 को पाकिस्तान आर्मी एक्ट के तहत साबिक लेफ्टिनेंट जनरल फैज हमीद के खिलाफ कार्रवाई का आगाज हुआ। मुलजिम पर 4 इल्जामात आयद किए गए। उनमें सियासी सरगर्मियों में मुलव्वस होना, ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट की खिलाफ वर्जियाँ जो रियासत की सलामती और मफादात के लिए नुकसानदेह हैं, इख्तियारात और सरकारी वसाइल का गलत इस्तेमाल और बाज़ अफराद को बिला जवाज़ नुकसान पहुँचाने के इल्ज़ामात शामिल हैं। ISPR के मुताबिक मुलजिम को तमाम कानूनी हुकूक फराहम किए गए हैं। अपनी मर्जी की दिफाई टीम तैनात करने का हक भी हासिल था और मुजरिम को मुतल्लिका फोरम पर अपील का हक हासिल है। प्रेस रिलीज का आखिरी पैराग्राफ बहुत इंपॉर्टेंट है, जहां कहा गया है कि मुजरिम के सियासी अनासर के साथ मिली भगत के जरिए दानिस्ता तौर पर सियासी इश्तियाल अंगेजी और अदम इस्तेहकाम पैदा करना, इसके अलावा बाज़ दीगर मामलात में मुजरिम के मुलव्वस होने के मामले को अलहदा तौर पर निपटा जा रहा है। ये इंतहाई अहम है क्योंकि पिछले हफ्ते ही DG ISPR ने बताया था कि फैज हमीद के खिलाफ 9 मई से मुतल्लिक तहरीरें हैं। हमारे पास तो वो केस है, एक जनरल फैज हमीद का एक इससे जुड़ा हुआ केस है जो कि चल रहा है। उसके अलावा तो जो 9 मई के जितने ट्रायल के केसेस थे वो तो हम क्लोज कर चुके। फौज पाकिस्तान का नहीं, पाकिस्तान की कौम का मुकदमा है। बिकॉज इन नो कंट्री यू कैन अलाउ दैट इट्स आर्म्ड फोर्सेस आर्मी इज अटैक। आप उनके शोहदा की यादगारों पे हमला करें, आप उनकी तस्दीक करने की कोशिश करें एंड देन यू कैन वॉक अवे फ्री, स्पेशली दोज हु प्लान्ड इट, हु अबेटेड इट एंड हु वर द मास्टरमाइंड मैन। नाज़रीन, इस अहम मामले पर मजीद बात आगे बढ़ाने से पहले आपको फैज हमीद के खिलाफ गुज़िश्ता 15 माह में होने वाली कानूनी कार्रवाई की तफसीलात बता देती हूँ। फैज हमीद के खिलाफ फील्ड जनरल कोर्ट मार्शल की कार्रवाई 12 अगस्त 2024 को शुरू हुई थी। उनके खिलाफ टॉप सिटी केस में शिकायत की तहकीकात के बाद उन्हें तहवील में लिया गया। इसके कुछ दिन बाद यानी 5 सितंबर को DG ISPR ने बताया कि पाकिस्तान आर्मी एक्ट की खिलाफ वर्जियों के मुतअद्दिद वाक़यात साबित होने पर फैज हमीद के खिलाफ फील्ड मार्शल कार्रवाइयों का आगाज कर दिया गया है। लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड फैज हमीद केस के हवाले से अगर बात की जाए, टॉप सिटी केस में रिटायर्ड ऑफिसर के खिलाफ बाज़ाब्ता तौर पर दरखास्त मौसूल हुई। अप्रैल 2024 में पाक फौज की तरफ से एक आला सतह की कोर्ट ऑफ इंक्वायरी का हुक्म दिया गया। 12 अगस्त 2024 को पाकिस्तान आर्मी ने बाज़ाब्ता तौर पर आगाह किया कि मुतल्लिका रिटायर्ड ऑफिसर ने पाकिस्तान आर्मी एक्ट की दफात की खिलाफ वर्जियाँ की हैं। मुतल्लिका रिटायर्ड ऑफिसर के हवाले से रिटायरमेंट के बाद पाकिस्तान आर्मी एक्ट की खिलाफ वर्जी के मुतअद्दिद वाक़यात भी सामने आए हैं। इन बुनियादों पर फील्ड जनरल कोर्ट मार्शल की कार्रवाई का आगाज किया जा चुका है। 10 दिसंबर 2024 को लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड फैज हमीद के खिलाफ बाज़ाब्ता तौर पर चार्जशीट किया गया। चार्जशीट में उन पर सियासी मुदाखलत, अपने हलफ की खिलाफ वर्जी समेत हुकूमत के साथ मुआहदों से मुतल्लिक इल्ज़ामात आयद किए गए। इसके अलावा भी उन पर कुछ इल्ज़ामात लगे हैं जो सुप्रीम कोर्ट तक भी पहुँचे। उन पर फैज़ाबाद धरने में मुलव्वस होने का इल्ज़ाम भी लगा। 27 नवंबर 2017 को उस वक्त की हुकूमत और तहरीके लब्बाइक पाकिस्तान के दरमियान मुआहदे के आखिर में बविसातत मेजर जनरल फैज हमीद लिखा गया था, यानी वो इस मुआहदे के गारंटर थे। 2019 में सुप्रीम कोर्ट ने अपने फैसले में ऐसे अस्करी अफसरान के खिलाफ सख्त कार्रवाई का हुक्म दिया था जिन्होंने अपने हलफ की खिलाफ वर्जी करते हुए सियासी सरगर्मियों में हिस्सा लिया। लेकिन फिर अप्रैल 2024 में सुप्रीम कोर्ट के अहकामात पर बने 3 रुकनी फैज़ाबाद धरना इंक्वायरी कमीशन ने साबिक DG ISI लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड फैज हमीद को क्लीन चिट दे दी थी और धरने की जिम्मेदारी पंजाब हुकूमत पर डाल दी थी। दिलचस्प बात यहाँ पर यह भी है कि उस वक्त पंजाब के वज़ीर आला शहबाज शरीफ थे और उन्हीं की हुकूमत में बनने वाले कमीशन ने यह रिपोर्ट मुरतब की। दीगर इल्ज़ामात में फैज हमीद पर सियासी मामलात में मुदाखलत, सियासी इंतकाम, गैर कानूनी गिरफ्तारियाँ और सियासी वफादारियाँ तब्दील करवाना भी शामिल है। इसके अलावा तहरीक इंसाफ दौर में फैज हमीद पर PTI के मुखालिफिन को जेलों में डालने, असेंबली इजलासों में अराकीन की हाजिरी पूरी करवाने और बजट मंजूर करवाने में भी किरदार अदा करने के इल्ज़ामात लगे हैं। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के साबिक जज शौकत अजीज सिद्दीकी ने भी 2017 और 18 में फैज हमीद पर मुदाखलत के इल्ज़ामात आयद किए थे। माजी करीब में नून लीग के कायद वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज, कई सियासी रहनुमा फैज हमीद पर सियासत में मुदाखलत के इल्ज़ामात आयद करते रहे हैं। जनरल फैज साहब, आपको जवाब देना है कि आपने क्यों
ایک حاضر سروس جج کے گھر جا کر ان پر آئین اور قانون کے خلاف فیصلہ کرنے کے لیے دباؤ ڈالا۔ جنرل فیض، یہ آپ کے حلف توڑنے کی صرف ایک مثال ہے۔ جنرل فیض، یہ سب کچھ آپ کے ہاتھوں سے ہوا ہے، جواب بھی آپ کو دینا ہوگا۔ جواب دو پاناما بینچ بنانے والے جنرل ریٹائرڈ فیض حمید، جواب دو۔ جنرل فیض دھمکاتا تھا، ڈراتا تھا ججز کو، ان کی ویڈیوز دکھاتا تھا اور اپنی من پسند فیصلے لیتا تھا۔ وہ تب بھی سہولت کار تھا، وہ آج بھی سہولت کار ہے۔ دوسری طرف 9 مئی کے حوالے سے نون لیگ قیادت اور دیگر سیاستدانوں کی طرف سے بھی جنرل فیض حمید پر الزامات عائد کیے جاتے رہے ہیں۔ پی ٹی آئی کو اقتدار میں لانے کا جو مین کردار تھے، ان میں سر فہرست جو ہے وہ فیض حمید صاحب تھے۔ یہ پارٹنرشپ جو ہے 2018 کے الیکشن سے پہلے کی چلی ہوئی ہے۔ 9 مئی کو بھی یہ پارٹنرشپ قائم تھی، 9 مئی کے بعد بھی یہ پارٹنرشپ چلتی رہی۔ جبکہ ناظرین، ISPR کی طرف سے اس حوالے سے ان پر باضابطہ طور پر کوئی الزام عائد نہیں کیا گیا۔ البتہ پہلے ISPR نے یہ کہا تھا کہ جنرل فیض کا مبینہ کردار 9 مئی کے واقعات میں سیاسی مفادات کے ساتھ علیحدہ سے زیر تفتیش ہے۔ تحریک انصاف دور حکومت میں فیض حمید کو سابق وزیر اعظم عمران خان کے کافی قریب سمجھا جاتا تھا، اور اسی دور میں وہ چیف آف آرمی اسٹاف کے عہدے کے مضبوط امیدوار بھی سمجھے جا رہے تھے۔ تحریک انصاف حکومت کے خاتمے کے چند ماہ بعد ہی یعنی دسمبر 2022 میں جنرل فیض حمید نے قبل از وقت ریٹائرمنٹ لے لی تھی۔ فیض حمید کا شمار ملکی تاریخ کے طاقتور ترین خفیہ ادارے کے سربراہان میں ہوتا تھا۔ ISI DG بننے سے پہلے وہ اسی ایجنسی میں DGC کے انتہائی اہم اور بااثر عہدے پر بھی فائز تھے۔ 2023 میں سابق آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ سے ملاقات کا احوال سینئر صحافی جاوید چودھری نے اپنے کالم میں درج کیا تھا، جس کے مطابق جنرل ریٹائرڈ باجوہ نے بتایا تھا کہ ان کے اور مولانا فضل الرحمان کے درمیان رابطے کا ذریعہ فیض حمید تھے۔ پاک فوج میں اعلیٰ سطح پر احتساب کی یہ کوئی پہلی مثال نہیں ہے۔ ماضی میں بھی چند جرنیلز اور دیگر رینکس کے افسران کو کورٹ مارشل کا سامنا کرنا پڑ چکا ہے۔ 1995 میں بے نظیر بھٹو حکومت کے خلاف سازش رچنے کے الزام میں میجر جنرل ظہیر الاسلام عباسی، بریگیڈیئر مستنصر کرنل محمد آزاد منہاس، کرنل عنایت اللہ خان اور دیگر 38 فوجی افسران کو گرفتار کیا گیا تھا۔ فیلڈ جنرل کورٹ مارشل میں میجر جنرل ریٹائرڈ ظہیر الاسلام عباسی کو 7 سال قید، بریگیڈیئر مستنصر باللہ کو 14 سال قید، جبکہ کرنل محمد آزاد منہاس اور کرنل عنایت اللہ خان کو فوجی عدالت نے 4 سال قید کی سزا سنائی تھی۔ 2009 میں سامنے آنے والے NLC کرپشن کیس میں چند افسران کے ملوث ہونے کی نشاندہی پر 2010 میں آرمی چیف جنرل اشفاق پرویز کیانی نے آرمی کورٹ آف انکوائری کا اجلاس بلایا، جس کے بعد 2015 میں NLC کے سابق ڈائریکٹر جنرل ریٹائرڈ میجر جنرل خالد ظہیر کو ملازمت سے برطرف کیا گیا۔ 2011 میں ناظرین بریگیڈیئر علی خان کو کالعدم تنظیم حزب التحریر سے روابط کے الزام میں گرفتار کیا گیا۔ مقدمہ چلانے کے بعد اگست 2012 میں فیلڈ جنرل کورٹ مارشل نے بریگیڈیئر علی خان کو 5 سال قید بامشقت کی سزا سنائی تھی۔ بریگیڈیئر علی خان پر حکومت کا تختہ الٹنے کی سازش، فوج میں بغاوت کو ہوا دینے اور GHQ پر حملے کی منصوبہ بندی میں ملوث ہونے کے الزامات بھی عائد کیے گئے تھے۔ اس مقدمے میں میجر عنایت عزیز، میجر افتخار، میجر سہیل اکبر اور میجر جواد بصیر 3 سال سے 6 ماہ تک کی قید مامشقت کی سزائیں سنائی گئی تھی۔ اسی طرح 2019 میں لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ جاوید اقبال کو فیلڈ جنرل کورٹ مارشل نے قومی سلامتی کے لیے نقصان دہ غیر ملکی ایجنسیز کے لیے جاسوس سمیت حساس معلومات افشا کرنے کے جرم میں 14 سال قید بامشقت سنائی تھی، جسے بعد ازاں مختلف مراحل میں کم کر دیا گیا، جس کے بعد وہ رہا ہو گئے۔ 2019 میں ہی سابق بریگیڈیئر راجہ رضوان کو سزائے موت سنائی گئی تھی۔ اسی طرح سینکڑوں افسران ہیں جن کے خلاف ماضی میں بھی کارروائیاں ہو چکی ہیں۔